आगे आगे देखें होता है क्या। अभी तो सभी ने इत्तेहाद करना है कि अल्लामा साद रिजवी साहब को धरना देना चाहिए था, अल्लामा साद रिजवी साहब को कोई स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए था। यार सर्वे के दौरान हमें लोगों की बहुत बातें सुननी पड़ी यार। लोग कहते थे नहीं आपको क्या लगता है ऐसा हो ही नहीं सकता, तहरीक इंसाफ के तो जो कैंडिडेट है वो इत्तेहाद करेंगे नहीं, ये अल्लामा साद रिजवी साहब क्या असेंबली में नहीं जा सकते थे? जा सकते थे अल्हम्दुलिल्लाह, और इजी जा सकते थे, क्यों नहीं जा सकते थे? ठीक है, लब्बई के जो कारकुनान ने वोट डाले वो बहुत बड़ी तादाद में डाले, बहुत ही बड़ी तादाद में। आपकी जहाँ पे सोच खत्म हो रही होगी वहां से तहरीक लब्बई के वोट शुरू हो रहे होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान सैयद हसनैन बुखारी, आप देख रहे हैं अलर्ट पाकिस्तान। तो नाज़रीन अहम तरीन आपसे गुफ्तगू करनी है। जैसा कि आप जानते हैं कि तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कारकुनान का जज्बा जो है वो पस्त नहीं हुआ, अभी भी वो जज्बा वैसे का वैसा ही है। आखिर क्या बात है, क्यों तहरीक लब्बैक के वोट और तहरीक लब्बैक का रिजल्ट और तहरीक लब्बैक के जो कैंडिडेट थे उनको क्यों नहीं असेंबली में जाने दिया, ये चंद गुफ्तगू करनी है। और बहुत ही अहम आपसे जो बातें करनी है वो आपको बताता चले कि वो कौन से लोग हैं जिन्होंने कुरान पाक पर हलफ उठा के फिर उनमें दूसरी जमातों में शमूलियत इख्तियार की, वो भी आपको बताते हैं। तो वीडियो से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। और आपकी मोहब्बतों का बहुत बहुत शुक्रिया, मैं आपको दुआएं देता हूं, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे कि आप जो है इतनी मोहब्बत से वीडियो को वॉच करते हैं, देखते हैं और वीडियो को शेयर भी करते हैं। आप सबको अल्लाह पाक सलामत रखे। तो नाज़रीन आपको पहले तो ये बात बताते चलें कि तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कारकुनान ने बहुत मोहब्बत और जज्बे के साथ तहरीक लब्बैक को वोट दिया। और उसके बाद जब अल्लामा साद रिजवी साहब और हाफिज अंस हुसैन रिजवी साहब के भी आपने क्लिप देखे, जिस तरह अल्लामा साद रिजवी साहब ने भी गुफ्तगू फरमाई, हाफिज अंस हुसैन रिजवी ने हाथ उठा कर अल्लाह की बारगाह में दुआएं की, जिस तरह बाबा जी दुआएं जलाल करते थे उसी तरह हाफिज अंस हुसैन रिजवी साहब ने भी दुआएं जलाल की। आपने वो भी वीडियो देखी। और अब आ जाते हम इस तरफ के हमारे कारकुनान के दिल में क्या है। कारकुनान के दिल जो थे वो डिसहार्ड हुए थे। जारी बात है, जिसने इतनी मेहनत की हो उसे दुख तो होता ही है, उसे उसकी मेहनत का फल ना मिले तो दुख होता है। तो कारकुनान को वक्ती तौर पर दुख था, लेकिन जब अल्लामा साद रिजवी साहब ने बयानात किए, लोगों को बताया कि हम जीत चुके हैं, हम हारे नहीं हैं, ये आपके सामने है, क्योंकि इन्होंने तहरीक लब्बैक के वोट दिखाए नहीं है, तहरीक लब्बैक का रिजल्ट बताया ही नहीं है। तो इससे क्या साबित होता है, तहरीक लब्बैक के जो कारकुनान ने वोट डाले वो बहुत बड़ी तादाद में डाले, बहुत ही बड़ी तादाद में। आपकी जहाँ पे सोच खत्म हो रही होगी वहां से तहरीक लब्बैक के वोट शुरू हो रहे होंगे। इस कदर तहरीक लब्बैक के कारकुनान ने जो है वोट डाले हैं। ठीक है, अब आए तहरीक लब्बैक के कारकुनान का जज्बा जो है अब पस्त क्यों नहीं हुआ, आखिर क्या वजह थी। जैसा कि अल्लामा साद रिजवी साहब ने फरमाया कि हम हारे नहीं हैं, हम जीते हुए हैं। अल्लामा साद रिजवी साहब क्या असेंबली में नहीं जा सकते थे? जा सकते थे अल्हम्दुलिल्लाह, और इजी जा सकते थे, क्यों नहीं जा सकते थे? लेकिन इसमें बहुत सारी हिकमत अमलिया और बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो हम नहीं जानते, अल्लामा साद रिजवी साहब जानते हैं, ये आपको भी पता है। हम छोटे माइंड वाले यही कहते हैं कि अल्लामा साद रिजवी साहब को धरना देना चाहिए था, अल्लामा साद रिजवी साहब को कोई स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए था। यार उससे क्या होगा, क्या बनेगा? वही निज़ाम खराब होगा। पाकिस्तान की अवाम ने फिर कहना है, पहले तो ये खत्म नबूवत के लिए जो है वो धरने देते थे, अब ये अपने मफाद के लिए, अपनी कुर्सी के लिए धरने देने लगे। ये बात अल्लामा साद रिजवी साहब ने बहुत सोच समझ के, कारकुनान की जहाँ पे सोच खत्म होती है ना, अल्लामा साद रिजवी साहब की वहाँ पे सोच शुरू हो रही होती है, आप ये बेहतर जानते हैं। तो अल्लामा साद रिजवी साहब ने जिस तरह भी स्टेप बाय स्टेप लिया, अभी अल्लामा साद रिजवी साहब जो वो अदालतों में भी जा रहे हैं, अपने हक के लिए आवाज बुलंद की हुई है। जैसा कि आप जानते हैं मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस का आज इनकाद किया हुआ है, तो वो भी इंशाल्लाह कुछ ना कुछ तो तहरीक लब्बैक के बारे में बोलेंगे ना। तो तहरीक लब्बैक के कारकुनान का जज्बा पस्त इस वजह से नहीं हुआ। अल्लामा साद रिजवी साहब ने कह दिया कि जीते ही हुए, हारे तो नहीं है, जीते ही हुए। अल्लामा साद रिजवी साहब ने ये पैगाम दिया और कारकुनान को ये कहा कि इस दफा हम जो पहले हम 10 घंटे काम करते थे, अब हमने 15 घंटे काम करने हैं। तो कारकुनान ने उस पर भी लब्बैक कहा।
اب وہ انتشار پھیلانے والے کارکنان کے پاس آ کے کہتے ہیں کہ آپ کی تحریک کا تو بتایا کچھ نہیں گیا، آپ کی تحریک کا تو نام ہی نہیں لیا گیا، آپ کا ووٹ ہی نہیں دکھایا گیا، وہ تانے دیتے ہیں۔ تو یار ہم تانے کس وجہ سے مل رہے ہیں؟ ہم نے رسول اللہ کے دین کو ووٹ دیا ہے، ایسے ہی ہے نا، ہمیں اس وجہ سے تانے مل رہے ہیں۔ اب یہ دیکھیں ہمارا ووٹ دکھانا نہ دکھانا، ان دجالی جو فتنے باز ہیں ان کو اللہ پاک، ان کا صلہ اللہ پاک نے دینا انہیں۔ تو تحریک لبیک کا ووٹ تو انہوں نے جو رزلٹ وہ نہیں دکھایا۔ اب لوگ باتیں بھی کرتے ہیں تحریک لبیک کے کارکنان کو، طرح طرح کی باتیں۔ تو اب میں انہیں ایک بات بتاتا چلوں یار کہ تحریک لبیک کے کارکنان نے ووٹ دیا، رسول اللہ کے دین کو دیا، ٹھیک ہے، رسول اللہ کے دین کو تخت پہ لانے کے لیے ووٹ دیا اپنا۔ اب آپ نے نواز شریف کو اور عمران خان کو ووٹ دیا، آپ نے ان کو خوش کرنے کے لیے ووٹ دیا، آپ نے تو دین کو ووٹ نہیں دیا۔ تحریک لبیک کے کارکنان تو جیتے ہی ہوئے ہیں، انہوں نے تو اپنا ووٹ حق کو دیا ہے۔ اب آگے دکھایا نہ دکھایا جائے وہ حکومت جانے یا اللہ پاک جانے، تو ان کا معاملہ جو ہے وہ علیحدہ ہے، ٹھیک ہے۔ انہوں نے ووٹ حق سچ کو دیا، وہ ان کی بات کلیئر ہوگی۔ اب جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں انہوں نے عمران خان کو ووٹ دیا، انہوں نے دیا عمران خان کو، لیکن عمران خان کی جو تھا وہ نشان بھی نہیں تھا بلے کا، آزاد امیدوار سارے کھڑے ہوئے تھے۔ ہم نے جب سروے کیا نا، سروے کے دوران ہمیں لوگوں کی بہت باتیں سننی پڑی یار۔ لوگ کہتے تھے نہیں آپ کو کیا لگتا ہے ایسا ہو ہی نہیں سکتا، تحریک انصاف کے تو جو کینڈیڈیٹ ہے وہ اتحاد کریں گے نہیں، یہ وہ۔ اب میں ایک آپ کو بتاتا چلوں، تحریک انصاف کا ایک نامور جو ہے وہ امیدوار جو ہے وہ نون لیگ میں شامل ہو چکا ہے۔ اب لوگ کیا کر رہے ہیں، اب مجھے ان پہ ہنسی آ رہی ہے یار، خدا کے بندو، جب ہم آپ کو کہتے تھے تحریک انصاف کے آزاد امیدوار کھڑے ہوئے ہیں، انہوں نے اتحاد کرنا ہے نون لیگ سے، تو آپ کا ووٹ تو پھر نون لیگ کو جائے گا۔ آپ تو دے رہے ہیں عمران خان کو، لیکن عمران خان کو تو ووٹ نہیں جا رہا، نہ تو ان کی پارٹی کا کوئی نشان ہے، نہ کوئی کچھ ہے، تو اب وہ اتحاد کریں گے۔ تو ہمیں یوتھیا کیا کہتے تھے، ہمیں یوتھیا یہ کہتے تھے کہ یار آپ کو کیا پتا وہ اتحاد کریں گے نہیں، انہوں نے ہم سے وعدہ کیا ہے، اب اتحاد وہ کر ہی جائیں گے، آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ ہم نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ آپ ووٹ جو ہے وہ لبیک کو دیں، چلیں لبیک والوں کا رزلٹ نہیں دکھایا گیا یار، لیکن آپ نسبت تو دیکھتے نا، رسول اللہ کے دین کی نسبت تھی یار، رسول اللہ کے دین کو تخت پہ لانے کے لیے اپنا ووٹ تو دیتے نا۔ اب تو آپ کا وہ جو گناہوں کا کھڈا ہے وہ بڑے کا بڑا ہی رہ گیا، اب اس میں تو صفائی ہوئی نہیں ہے۔ اب جو ہے تحریک انصاف کا ایک کینڈیڈیٹ جو ہے ماشاءاللہ بڑے نامور ہیں، اور انہوں نے اتحاد کن سے کیا ہے، نون لیگ سے کر لیا ہے۔ ان کو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اب آپ کا کیا حل ہوگا، آپ کا تو ووٹ گیا نا پھر اسی دلدل میں۔ وسیم قادر صاحب ہیں جو تحریک انصاف کے، انہوں نے قرآن پاک کے اوپر حلف اٹھا کے یہ ان سے وعدہ کیا تھا کہ میں جو ہے وہ کسی جماعت سے اتحاد نہیں کروں گا۔ اب قرآن پاک کو بھی اندر لے کے آئے، قرآن پاک کے اوپر حلف اٹھا کے اس نے یہ وعدہ کیا، اب وہ نون لیگ کے ساتھ جا کے مل گئے۔ اب آپ کیا کرو گے میرے بھائی، جب ہم آپ کو کہتے تھے تب تو آپ کو پتہ نہیں چلتا تھا، اب آپ کیا کر پاؤ گے؟ اتنی افسوسناک یہ بات۔ اور جب میں نے یہ پوسٹ پڑھی نا تو مجھے بڑے عجیب لگا یار، جب ہم آپ کو کہتے تھے انہوں نے اتحاد کر لینا ہے تو یہ بڑے فخر سے کہتے تھے کہ نہیں اتحاد کریں گے۔ ابھی تو ایک ہوا ہے نا، آگے دیکھیں ہوتا ہے کیا۔ ابھی تو سبھی نے اتحاد کرنا ہے۔ او میرے بھائی یہ پیسے کے پجاری ہیں، عمران خان کے نہیں ہیں یہ۔ ہاں آپ جو عام عوام ہے نا، ہم سوچتے ہیں یا آپ سوچتے ہیں عمران خان کے بارے میں، یہ لوگ جو ہیں وہ یہ پیسوں کے لیے آئے ہیں۔ آپ نے ووٹ عمران خان کو دیا لیکن یہ تو اتحاد کر ہی جائیں گے۔ اب آپ کیا کریں گے، مجھے آپ کی نہیں سمجھ آتی، مجھے ہنسی بھی آ رہی ہے کہ یار آپ لوگوں کی عقل کدھر گئی ہوئی تھی۔ آپ کو پتہ یہ آزاد امیدوار ہیں تو یہ تو اتحاد کریں گے، سیٹیں ان کے پاس ہوں گی تو انہوں نے اتحاد کرنا ہے، انہوں نے اپنی حکومت بنانے کے لیے ان کو اندر ملانا ہے۔ اور تحریک لبیک یا رسول اللہ الحمدللہ اسمبلی میں جانا چاہے تو ان کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے، وہ آج ہی اسمبلی میں جا سکتے ہیں، لیکن علامہ سعد رضوی صاحب نے جو بھی اعلان کیا اس پہ تمام کارکنان متفق ہیں، اور ان کو یہ یقین ہے کہ علامہ سعد رضوی صاحب جو بھی حکم آگے دیں گے انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ ہیں۔ تو یہ تو ابھی ابتدا تھی، انشاءاللہ آگے دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ لبیک والے انشاءاللہ میدان عمل میں ہر وقت، اور یہ آپ دل چھوٹا نہ کریں کہ لبیک والے بیٹھ گئے چپ کر کے، نہیں۔ ناظرین اس سے آگے میں آپ کو کچھ نہیں کہوں گا، تو لبیک والوں کا یہ حوصلہ بلند ہے الحمدللہ ابھی بھی، اور وہ
آئندہ بھی الیکشن میں انشاءاللہ تحریک لبیک کا ہی ساتھ دیں گے۔ تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ ضرور اپنے بارے میں سوچیں کہ کیا کر دیا اور اب ہمارا کیا ہوگا، یہ وہ ضرور سوچیں، ان کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے۔